बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला की पाकज़ात के लिए जो इस जहान की खालिक मालिक और परवरदिगार है, और लाखों करोड़ों अरबों खरबों दुरूद और सलाम अल्लाह ताला के आखिरी नबी और रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुजतबा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा एक सिलसिला चल रहा है कि एक अच्छे वकील में कौन कौन सी सिफ़ात पाई जाती है, यानी कि एक अच्छे वकील में किन सिफ़ात का होना जो है वो ज़रूरी है। तो उस सिलसिले की नाज़रीन ये तीसरी वीडियो है। पिछली वीडियो में हमने वकील में काबिलियत और सलाहियत का पाया जाना जो था उसके बारे में बात की थी। आज की इस वीडियो में हम लोग वकील में जो खुद एतमादी होती है, वो जिसको हम लोग कॉन्फिडेंस कहते हैं, उसके बारे में बात करेंगे। फिर दूसरी जो इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे खासियत सिफत एक वकील की, अच्छे वकील की, वो है मामला फहमी, जिसे हम लोग डिप्लोमेसी कहेंगे। नाज़रीन, ये सिलसिला शुरू करने का मेरा मकसद ये है कि आप जानते हैं कि जो दुनिया में हर फील्ड में जो है कंपटीशन आ गया है, इसी तरह वकालत का जो शोबा है इसमें भी बहुत ज़्यादा जो है वो कंपटीशन है। तो मेरी ये कोशिश होती है कि जो यंग वकील हैं उनको कुछ सिखाया जाए, क्योंकि जब वो कॉलेज से आते हैं, यूनिवर्सिटी से आते हैं, तो उनके पास सीखने के लिए कुछ नहीं होता। और दूसरा, जब वो इंटर्नशिप कर रहे होते हैं वहां पर भी उनको कुछ नहीं सिखाया जाता, कुछ खास नहीं सीखते। और फिर जब वो किसी सीनियर के साथ काम कर रहे होते हैं तो वहां पर उन्होंने खुद सीखना होता है। कोई सीनियर जो होता है वो कुछ नहीं सिखाता। मैं आपको ये जो बात बता रहा हूँ ये बहुत कम लोग आपको बताते हैं। मैं सच्ची और खरी बात जो है आप लोगों को यहाँ पर बता रहा हूँ। तो बगैर वक्त ज़ाया किए चलते हैं इन दो सिफात को जानने के लिए अगली स्लाइड पर। नाज़रीन, खुद एतमादी जो है एक अच्छे वकील में जो है उसका ये आंसर जो है हर सूरत जो है उसमें मौजूद होना चाहिए, जो है सेल्फ कॉन्फिडेंस। अगर उसे खुद पर इत्मीनान ना होगा तो उसकी जो शख्सियत है उसमें ना तवाज़ुन पैदा हो सकेगा और ना ही उसमें जो इस्तेकाम व तदब्बर होगा। नाज़रीन, यहाँ पर एक और बात आपको बता दूं कि एक अच्छे वकील की कुव्वत इरादी जो है हमेशा मजबूत होनी चाहिए, हर शख्स की होनी चाहिए। लेकिन वकीलों में, क्योंकि मेरा जो शोबा है मैं उसी से मुतल्लिक बात करूंगा, खुद एतमादी हासिल करने के लिए उसे बहुत ज्यादा मेहनत से काम लेना पड़ेगा। इसकी मिसाल कुछ इस तरह है कि अगर वो एक मुकदमा लेता है तो वो सोचता है कि आया उस मुकदमा को जीतने में कामयाबी हासिल कर सकता है या नहीं कर सकता। इस सिलसिले में उसे मुकदमा जीतना है तो मुकदमा के हालात और वाक़यात को कानूनी तनाज़ुर में देखना पड़ेगा और कानून की बेशुमार किताबों की वर्क गर्दानी करनी पड़ेगी। इस दौरान मुमकिन है कि उसे खाने पीने का भी होश ना रहे। जब वो मुकदमा के तमाम पहलुओं को, कानूनी पहलुओं पर अबूर हासिल कर लेगा तो उस पर जाहिर हो जाएगा कि अगर फलां पहलू पर ज्यादा जोर दिया जाए तो कामयाबी मुमकिन है। नाज़रीन, ये एक कीमती बातें हैं, पते की बातें हैं जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। तो मेरा मकसद ही यही है कि जो यंग वकील हैं उनकी गाइडेंस की जाए, उनको गाइड किया जाए, उनमें जो है कॉन्फिडेंस बहाल किया जाए, उनका मोराल जो है वो बुलंद किया जाए। क्योंकि मैं अपनी वीडियोस में कहता रहता हूँ कि जो वकालत है ये एक सुप्रीम डिग्री है और ये बहुत ज़बरदस्त पेशा है। किसी दिन मैं आप लोगों के साथ मुकम्मल वकील बनने का जो पूरा प्रोसीजर है वो शेयर करूंगा इंशाअल्लाह, जिंदा रहा तो। इसी तरह मुख्तलिफ मुकदमात में मुसलसल मेहनत और लगन से काम करने के बाद उसमें जो है वो खुद एतमादी का अंसर जो है बढ़ता चला जाएगा और वो इस काबिल हो जाएगा कि वो अपने इल्म और तजुर्बात पर जो है इन्हिसार करे। अब उसे दूसरों से मदद लेने की जरूरत नहीं रहेगी। यही मैं चाहता हूँ
کہ جو ینگ وکلا ہیں وہ اس فیلڈ میں آگے ہیں تو وہ اس فیلڈ کو چھوڑ کر نہ جائیں. تو میری یہی کوشش ہوتی ہے، کیونکہ میں نے اپنی جو اگلی سٹیجز تھیں ایڈوکیسی کی ان میں بہت زیادہ مسائل کو فیس کیا تھا، بہت زیادہ پرابلمس تھیں. میں انشاءاللہ زندہ رہا تو پھر کسی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ان کو ڈسکس کروں گا. جب تک کسی میں احساس کمتری ناظرین موجود ہو تب تک اس میں خود اعتمادی پیدا نہیں ہو سکتی. میں اس کو آپ کے ساتھ پھر دہرا دوں، جب تک کسی میں احساس کمتری موجود ہو تب تک اس میں جو ہے خود اعتمادی جو ہے وہ پیدا نہیں ہو سکتی. اس لیے ضروری ہے کہ اگر کسی کے دل میں کمتری کا احساس پایا جائے یا کسی معاملہ میں احساس کمتری پیدا ہونے لگے تو سب سے پہلے اس احساس کو ختم کرنے کی جو ہے تدبیر کی جائے، یعنی کہ احساس کمتری کو کہ کیسے ختم کرنا ہے، اور اس کی جگہ جو ہے غیر متزلزل ارادہ کو جو ہے وہ لا کھڑا کیا جائے. اتنا پختہ اور ایسا ارادہ ہونا چاہیے کہ بس آپ کر سکتے ہیں، آپ کر سکتے ہیں، آپ کر سکتے ہیں. دنیا میں کوئی بھی ایسا کام نہیں ہے جو انسانوں نے نہیں کیا. ہر مشکل سے مشکل کام جو ہے انسانوں نے کیے، اور وہ جو انسان تھے ہم جیسے انسان تھے. تو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے، جو بڑے وکیل تھے پہلے وہ بھی چھوٹے وکیل تھے، چھوٹے لیول سے ہی وہ بڑے لیول پر گئے ہیں. اسی طرح آپ بھی محنت کریں گے تو چھوٹے لیول سے بڑے لیول کے جو وکیل ہیں وہ بن جائیں گے. ناظرین، خود اعتمادی کے ساتھ ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ اپنی ذات کو بااعتماد جو ہے وہ بنایا جائے، تاکہ دوسرے لوگ خاص طور پر کلائنٹ حضرات جو ہیں اس پر جو ہے آپ لوگوں پر جو ہے وہ بھرپور اعتماد کر سکیں. ناظرین، میں اپنی کسی ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ کلائنٹ کو ڈیل کرنے کے جو طریقے ہوتے ہیں وہ بتاؤں گا انشاءاللہ. اور جس طرح آج کل عدالتوں کا حال چل رہا ہے، یہ جو کرونا وائرس کی وجہ سے پاکستان کے بلکہ پوری دنیا کے جو معاشی حالات خراب ہوئے پڑے ہیں، اسی طرح ہمارے بہت سارے وکلا حضرات ہیں، ان کے لیے بھی پریشانی کا سبب بنا ہوا یہ والا ماحول جو ہے. تو میں آپ لوگوں کو اپنی انکم بڑھانے کے طریقے، جو وکیلوں کو اپنی انکم بڑھانے کے جو طریقے ہیں وہ بھی انشاءاللہ بتاؤں گا. تو اس پر بھی میں انشاءاللہ ضرور ویڈیو بناؤں گا. تو ناظرین، اب ہم لوگ چلتے ہیں معاملہ فہمی کی طرف. جو تیسرا ہمارا جو ہے 18 پوائنٹس میں سے، جو 18 صفات میں سے جو تیسری صفت ہے ایک وکیل کی، وہ ہے معاملہ فہمی، جس کو ہم لوگ ڈپلومیسی کہیں گے. ناظرین، ایک اچھے وکیل میں جو ہے معاملہ فہمی کا ہونا بہت ضروری ہے. اسے مختلف معاملات میں سے اپنے متعلقہ جو معاملات ہیں ان پر توجہ دینی چاہیے. اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ مختلف باتوں میں سے اپنے مطلب کی بات اخذ کر سکتا ہو. ناظرین، ایک وکیل کو حالات و واقعات کو پوری طرح سمجھنے کے لیے ان کے ہر پہلو پر غور کرنا چاہیے. اسے تجربات سے اس قدر مہارت حاصل کرنی چاہیے کہ جو ہی کوئی بات کرے تو وہ فوراً جان جائے کہ وہ سچ کہہ رہا ہے یا جھوٹ کہہ رہا ہے. اگر کوئی اشاروں کنایوں سے بات کرے تو وہ جان جائے کہ مدعا کیا ہے، کون کیا چاہتا ہے اور کیوں. یہ جاننا تبھی ممکن ہو سکتا ہے جب کوئی معاملہ فہمی میں جو ہے وہ ماہر ہو. تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی. زندہ رہا تو انشاءاللہ پھر آپ کے ساتھ اگلی ویڈیوز میں ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.